चैंपियन हैं, जमहूरियत के चैंपियन जब बाहर निकाले जाएंगे और बहुत जल्द निकाले जाएंगे। फ़कीर की ये बात लिख लें। काजी साहब, बच्चा बच्चा जानता है कि ये जो कुछ आप कर रहे हैं सिर्फ एक्सटेंशन के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम। पीटीआई के जलसे पे कल गुफ्तगू की थी। स्पीकर साहब ने मैंने कहा था ना, बड़े मरे दिल से कहा कि हम तहकीकात करवाते हैं। आज वजारत दाखिला को इंक्वायरी करने का हुक्म दिया है। कौन इंक्वायरी कर सकता है? आपको सब पता है, स्पीकर साहब आपको भी पता है, वज़ीर दाखिला को भी पता है, आपका वज़ीर आज़म जो है असल जो जाती उमरा या मरी बैठा होता है उसको भी पता है कि कौन करवा रहा है। लेकिन ज़ुबान में सच बोलने की ताकत नहीं है। इस वक्त अगर सच बोल जाते और अपनी गलतियों का एतराफ़ कर लेते, जिनके साथ ज़्यादतियाँ की हैं उनसे माफ़ी मांग के सियासतदान एक हो जाते, तो पाकिस्तान की जमहूरियत पटरी पे चढ़ जाती। एक गोल्डन चांस ज़ाय कर रहे हैं मियाँ साहब, बाद में पछताएंगे। बिलावल आज बोला थोड़ा सा कि कल हम भी अंदर हो सकते। वो जो उठाए गए हैं उनकी मजम्मत तो कर खुले दिल के साथ कि क्यों उठाए गए हैं। स्पीकर का अपने असम्बली का तकद्दुस पामाल हुआ है। स्पीकर क्या कर रहा है? किसी के इस्तीफ़े का मुतालबा कर, किसी की मजम्मत कर, और प्रोडक्शन आर्डर जारी करने तो कोई मसला नहीं है स्पीकर के लिए। जो जेल में बंद किए गए हैं उनको आज बुलाया जाना चाहिए था, थानों में हैं। स्पीकर साहब ने इतनी भी ज़हमत गवारा नहीं की। और चैंपियन हैं, जमहूरियत के चैंपियन जब बाहर निकाले जाएंगे और बहुत जल्द निकाले जाएंगे। फ़कीर की ये बात लिख लें। बहुत जल्द ही इनकी बारी आ रही है, निकाले जाएंगे। मामलात अंदर खाते तय हो रहे हैं। तंग आ गए हैं इनको उठाने वाले बेसाखियों पे। उनकी बेसाखियां भी अब जवाब दे रही, तो ये फिर बोलेंगे, फिर इनकी ज़ुबानें गज़ गज़ लंबी होंगी और ये जो मुंह में आएगा कहेंगे। जावेद लतीफ़, ख्वाजा सफदर, राना सनाउल्लाह तारड़ और आज़म नज़ीर तारड़, ये सारे बोलेंगे। इस वक्त इनकी ज़ुबानें गुंग हैं इसलिए कि ये इक़्तिदार में बैठे हुए, इक़्तिदार की कुर्सी के झूले ले रहे हैं और बड़े मज़े के साथ बैठे हुए हैं, आराम के साथ। कोई मरी बैठा हुआ है, कोई जाती उमरा, कोई प्राइम मिनिस्टर हाउस में, ज़ुबान नहीं खुल रही। असम्बली पे हमले की मजम्मत में भी ज़ुबान नहीं खुल रही, छुपे हुए हैं। असम्बली में खड़े होकर वज़ीर आज़म को बयान देना चाहिए था। बैरिस्टर गौहर ने, जिनको छोड़ दिया गया ये कह के कि उनका नाम FIR में नहीं है, उन्होंने आज असम्बली में खड़े होकर बड़ी जानदार गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि ये हुकूमत बेचारी क्या है जो एक जलसे की मार है। एक जलसे से सारा निज़ाम दरम बरम हो गया। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली सारी खड़ी होगी। वो क्या क्या मुतालबे कर रहे हैं। हुक्मरानों को इस पे गौर करना चाहिए। अगर सियासतदान पाकिस्तान से मुखलिस हो सियासतदानों, तो इस पे गौर करो, हालात किधर जा रहे हैं। अगर वक्त तुमने गवा दिया तो फिर पछतावे के सिवा कुछ नहीं। तुम्हारी जायदादें तो बाहर हैं, तुम्हें पता है, तुम्हारी जायदादें मुल्क से बाहर हैं। अब मिनट लगेगा, जहाज़ पकड़ेंगे और बाहर निकल जाएंगे। लेकिन आगे भी जवाब देना है जाके। मुल्क के साथ खिलवाड़ करोगे, धोखा करोगे, आइन के साथ जो हमारे बुज़ुर्गों ने बड़ी मेहनत से बनाया, उस आइन के साथ खिलवाड़ तो हो रहा है। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने, चीफ जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने उस दिन साफ़ियों से ऑफ द रिकॉर्ड गुफ्तगू करते हुए कहा कि मेरा कोई इरादा नहीं है एक्सटेंशन लेने का, अब मैं 25 अक्टूबर को घर चला जाऊंगा। लेकिन 2 दिन बाद फिर राल टपकने लग गई और कहा वो तो ऑफ द रिकॉर्ड बात थी, मैंने ये नहीं कहा था, मैंने वो नहीं कहा था। कल उसकी वजाहतें करते रहे कि अगर सबको हड्डी मिलेगी तो मैं भी चूस लूँगा। इनकार नहीं किया। काजी साहब, बच्चा बच्चा जानता है कि ये जो कुछ आप कर रहे हैं, आपका साल मुकम्मल हो गया या नहीं हुआ, जो कुछ आप कर रहे हैं सिर्फ एक्सटेंशन के लिए। 1 साल बढ़ जाएगा तो क्या आपका नामा अमाल स्याह से सफ़ेद हो जाएगा?
آپ نے جتنے جو کچھ ملک کے ساتھ کر دیا ہے، سال اور کچھ کر لیں گے، لیکن بالآخر تو اس کرسی سے آپ کو اٹھنا ہے۔ اگر ابھی اٹھ جاتے یہ کہہ کے جو بات اس دن صحافیوں سے کہی تھی، جس کی کل تردید کروائی اپنے سیکرٹری سے، اگر اس دن اٹھ جاتے یہ کہہ کے کہ بس بھائی میں اس ملک میں اس کرسی پہ بیٹھنے کے قابل نہیں ہوں، میں نے غلطیاں در غلطیاں کی ہیں جس پہ عوام میرے ساتھ ناراض ہے، انصاف کے دروازے بند ہو گئے ہیں، ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، لوگ ہائی کورٹ کے جج درخواستیں کر رہے ہیں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو، لگ ہی نہیں رہی جناب۔ 8 مہینے ہو گئے چیف جسٹس صاحب دھنیا پی کے بیٹھے ہوئے، بالکل یہ ستو پی کے کل ہیں، ان کو خبر ہی نہیں ہے کہ میرے کلیگ ہیں، سارے جج ہیں، ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے میں درخواست ڈالی ہوئی ہے، اس پہ کوئی فیصلہ کر دیا جائے۔ عدالتوں میں کیس، پرائیویٹ لوگوں کے، سول لوگوں کے کیس فوجی عدالتوں میں چلیں گے یا سول عدالتوں میں، یہ کیس دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ 8 فروری والا کیس دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں، بہت سارے کیس چیف جسٹس صاحب دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ایکسٹینشن لے کے کیا تیر ماریں گے؟ اور بہتر یہ تھا آپ کے لیے قوم کی آواز سنیں، آواز خلق کو نکارہ خدا سمجھو۔ قوم کی آواز کیا ہے؟ قوم کی آواز یہ تھی چھٹی کرو اور گھر جاؤ، کسی منصف مزاج آدمی کو چیف جسٹس کی کرسی پہ آنے دو جو ملک میں عدل و انصاف کا بول بالا کرے، جو جس کا حق ہے اس کے سپرد کرے، جو جس کی زیادتی ہے اسے سزا دے۔ سارا گند یہاں کیا چیف الیکشن کمشنر نے، اور چیف جسٹس اس کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ روزانہ جب کو کیس لگتا ہے تو چیف الیکشن کمشنر کے خطبے پڑھنے شروع کر دیتے ہیں اس کے تقدس کے، کوئی بہت بڑا نیک اور متقی اور پرہیزگار اور ولی اللہ ہے۔ چیف الیکشن کمشنر جس نے 8 فروری کو الیکشن ہوئے، ابھی تک جیتی ہوئی سیٹیں لے لے کے واپس دے رہا ہے۔ اب کس لیے دے رہا ہے؟ قاضی کو ایکسٹینشن مل جائے اور قاضی پھر آ کے اپنی کارروائیاں جو ہیں جو باقی رہ گئی ہیں وہ بھی پوری کر لے۔ ملک خاکم بدہن، اللہ مجھے معاف فرمائے، نہیں چل رہا۔ آپ سب کو پتہ ہے حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ اس کا حل ایک ہی تھا کہ انصاف عدلیہ کے ساتھ، عدلیہ میں وہ لوگ بٹھائے جائیں۔ یہاں تو عدلیہ ماتحت کرنے کی، عدلیہ کو ایک تھانہ بنانے کی کوشش ہو رہی، اور وہ پارلیمنٹ کے ذریعے ہو رہی۔ وہاں زرداری بھی خاموش ہے، بلاول بھی خاموش ہے، جمہوریت کے بڑے بڑے چیمپئن رضا ربانی اور خورشید شاہ بھی خاموش ہیں۔ یہ کل چیمپئن بنیں گے، پھر جب یہ وقت گزر جائے گا، ان پہ آئے گی تو پھر یہ جمہوریت کے چیمپئن بنیں گے کہ ہم جمہوریت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جمہوریت کے ساتھ کھڑا محمود اچکزئی، جس نے کہا جدھر جمہوریت والے ہوں گے میں ادھر ہوں گا، میری ذاتی دوستی دشمنی کسی سے نہیں ہے۔ کل حنیف عباسی چیختا رہا، یا آج پتہ نہیں، کہ محمود اچکزئی تجھے تو اس نے مذاق کیا تھا چادر تری لے کے، تیرا مذاق اڑایا تھا، تیری غیرت کہاں گئی؟ اس نے کہا میری غیرت پاکستان ہے، میری غیرت جمہوریت ہے۔ کاش یہ لیڈرشپ اس طرح کھڑی ہو جاتی اور ڈٹ جاتی تو آج ملک کا نقشہ بدل جاتا، لیکن وقت بڑی تیزی کے ساتھ ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ اللہ رب العالمین کے حضور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سیاستدانوں کو عقل دے، اقتدار کی ہوس اور لالچ سے بچا کے ملک بچانے کی توفیق عطا فرمائے۔